जब कभी ठोकर लगी और मुंह के बल बचा गिरा। या अली मौला मदद कहते हुए आती है माँ, या अली मौला मदद कहते हुए आती है माँ, या अली मौला मदद कहते हुए आती है माँ। जाने कैसा रब्त है कि जाने कैसा रब्त है माँ और अली के दरमियान, जाने कैसा रब्त है माँ और अली के दरमियान। या अली बच्चा पुकारे और आ जाती है माँ, बच्चा पुकारे और आ जाती है माँ, और आ जाती है माँ। मौत के आगोश में जब थके सो जाती है माँ। आप शेर और ये शेर, ये शेर मैंने अपनी वालदा की कब्र पे कंधा करवाया है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये शेर जो मुझे पन्नापति शेर के साथ में मातृकुंड से जुदा हो रहा हूँ, वक्त मुझे काफी हो गया पढ़ते हुए। शायद कहता है कि उम्र भर गाफिल न होना पंचतन के जिक्र से, उम्र भर गाफिल न होना पंचतन के जिक्र से, रात दिन अपने अमल से हमको समझाती है माँ, अपने अमल से हमको समझाती है माँ। मौत की आगोश में जब थके सो जाती है माँ, थोड़ा सा सुकून حضرت محمد یوسف میمن نے حضرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے اور آخر میں انہوں نے حضور کے گھرانے کا ذکر بھی کیا اور بچے کا بھی ذکر کیا۔ تو مجھے کربلا کے اس سب سے ننھے شہید کی یاد آئی، حضرت علی اصغر، پر یہ قطع یاد آیا محفل میں موجود جتنے سادات کرام ہیں ان کی وساطت سے میں سرکار کی بارگاہ میں یہ نظر کر رہا کہ تاریخ تیرے بخل پہ روئے گی عمر بھر، تاریخ تیرے بخل پہ روئے گی عمر بھر، ہر اشک ایک طنز ہے تیرے مزاج پر، تاریخ تیرے بخل پہ روئے گی عمر بھر، ہر اشک ایک طنز ہے تیرے مزاج پر، چھ ماہ کا لال اور ابھی تک ہے تشنا لب، چھ ماہ کا لال اور ابھی تک ہے تشنا لب، اے موجہ فرات کہیں جا کے ڈوب مر، اے موجہ فرات کہیں جا کے ڈوب مر، تاریخ تیرے بخل پہ روئے گی عمر بھر، ہر اشک ایک طنز ہے تیرے مزاج پر، چھ ماہ کا لال اور ابھی تک ہے تشنا لب، چھ ماہ کا لال اور ابھی تک ہے تشنا لب، اے موجہ فرات کہیں جا کے ڈوب مر، اے موجہ فرات۔